बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आबाद रखे और सब मुश्किलों से दूर रखे। अल्लाह ताला आपकी मुश्किलें परेशानियाँ आसान करें और आपकी बदौलत अल्लाह ताला आपके सदक़े अल्लाह ताला मेरी भी मुश्किलें परेशानियाँ आसान फरमाए। और प्लीज़ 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 आज का ये जो मेरा व्लॉग है ना, वो है कि मेरी आज की डिटेल और साथ साथ कपड़े सिलाई करना और शादी के इवेंट्स अटेंड करना और शादी पे जो अखराजात होते हैं उनको मैनेज करना एक हाउस वाइफ के लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है, जिसके सर पे ना माँ बाप है, ना बहन भाई, ना कोई भी सहारा नहीं बनता। और जो शोहर है वो तो होते हुए भी समझे कि नहीं है, उसके तो कागज़ों से ही निकली हुई हूँ मैं। तो मुझे आगे बढ़ाने के लिए, मेरे साथ खड़े होने के लिए प्लीज़ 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 आई रिक्वेस्ट यू, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियो को पूरा देखा करें ताकि मेरा जल्दी जल्दी से टाइम वॉच पूरा हो और मैं भी अर्निंग कर सकूं और मैं अपने पाँव पे खुद खड़ी हो जाऊं, मैं अपने अखराजात सारे खुद मैनेज कर सकूं। तो चलें इसके साथ स्टार्ट करते हैं आज का मेरा व्लॉग। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। जहाँ भी रहें आप खुश रहें और जहाँ भी रहें दूसरों तक खुशियाँ बिखेरते रहें और कोशिश करें कि किसी की तकलीफ़ का बायस ना बन सकें, किसी की खुशी का बायस बन सकें। छोटी छोटी खुशियाँ होती हैं, छोटी छोटी ज़रूरतें होती हैं जो हर एक की पूरी करना हो ज़रूरी होता है। ठीक है, हर एक की अपनी अपनी ज़रूरत होती है। किसी के पास पैसे होते हैं और किसी के पास नहीं होते। और मेरा उन तमाम देखने वालों से मेरी हम्बली रिक्वेस्ट है कि जब आप देखें कि किसी के पास कोई फैसिलिटीज़ नहीं है, आपको अल्लाह ताला ने दिया हुआ है, तो आप अल्लाह का शुक्र अदा करें। अल्लाह ताला ने आपको देने वाला हाथ रखा है, मांगने वाला नहीं रखा। क्योंकि जो मांगने वाला जो हाथ है ना, वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर और बहुत ज़्यादा इंसल्ट फील करता है। तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया करें। अल्लाह ताला ने आपको इतनी नेमतों से नवाजा हुआ है, इतनी ज़रूरतें जो हैं वो आप अल्लाह ताला के दिए हुए रिज़्क में से पूरी करते हैं। और इसमें से सदका खैरात निकाल के, सदका खैरात के अलावा भी अगर आप देखें कि किसी को किसी चीज़ की ज़रूरत है तो आप प्लीज़ ज़रूर दिया करें। अल्लाह ताला इससे दुगना करके तो आप लोगों को वापस करता है। ठीक है, अब इसमें से बहुत ज़्यादा कमेंट्स लोग ये करते हैं कि आगे मैं देख रही थी दुआ व्लॉग, तो उसमें किसी ने कमेंट किया हुआ था कि आप घर में सिलाई मशीन रख लें तो कपड़े सिलाई किया करें, आप उस तरह रिस्क कमाएं। आप तो ऐसे वीडियो यूट्यूब पे अपलोड करके तो लोगों से बटोर लेती हैं। तो वो जो सड़कों पे घूम रहे होते हैं, फिर रहे होते हैं, उनको भी देख लिया करें, उन जैसे लोगों को दिया करें। क्योंकि दुआ व्लॉग में से ना किसी यूके वाली बाजी ने उनके लिए चीज़ें और कपड़े वगैरह भेजे थे। तो वो फिर बीच में जेलसी लोग भी होते हैं जो आप लोगों को जो है ना ऐसे फील करवाते हैं कि हम भी यहाँ पे हैं और हम जेलस हो रहे हैं। तो मैंने उस कमेंट का जवाब दिया, मैंने कहा जिसका रिस्क जिस जिस बंदे के थ्रू लिखा हुआ है उस बंदे तक मिल जाना है। चाहे वे रोड पे घूम रहे हैं, रोड पे जो घूम रहे हैं उनको अलहदा अल्लाह ताला ने रिस्क का ज़रिया बनाया हुआ है, उनका ऐसा है। अब क्या यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करना बुरी बात है? हम जैसी ख़वातीन जो घर में बैठी हुई हैं, अब फ़र्ज़ करें मेरा हस्बैंड है, मेरा हस्बैंड सऊदीया होता है, ठीक है, लेकिन वो मंथली ख़र्चा भेजता है। शुरू से लेकर अभी तक हमारी लड़ाई सिर्फ इसी बात पे होती है कि 5 बच्चे हो गए हैं, उनके अखराजात बढ़ गए हैं, 5वीं स्कूल में दाखिल हो गई है, प्लीज़ ख़र्चा बढ़ा दो। लेकिन उसने तलाक देना मुनासिब समझा है, ख़र्चा देना मुनासिब नहीं समझा। अब मैं क्या बोलूँ कि मैं यहाँ पे मांगने के लिए आई हूँ? मैं मांगने के लिए नहीं आई हूँ। अल्लाह माफ़ करे, मांगना क्यों है? ये एक प्लेटफॉर्म है, यहाँ से हम अगर अपनी ज़रूरतें शेयर करके अपना मतलब अपना कल्चर दिखा के अगर इनकम देते हैं, यूट्यूब वाले देते हैं, कोई इनमें से आप जैसे यूट्यूबर जो ऐसे नेगेटिव सोचते हैं वो तो नहीं ना देते। तो ऐसे बैड कमेंट्स प्लीज़ ना किया करें, अल्लाह से डरा करें, बहुत ज़्यादा डरा करें। अल्लाह ताला ने जिस ज़रिए से दिया है ना, उसी ज़रिए से अल्लाह ताला छीन भी लेता है। और यकीन माने जब अल्लाह छीनता है ना, तो आपकी वो औकात और बेबसी देखने वाली होती है। अल्लाह ताला ऐसी बेबसी और ऐसी औकात किसी को ना दिखाए।
مشورے دینا بہت سارے لوگوں کا کام ہے کہ آپ تم گھر میں یہ کر لیا کرو، تم گھر میں وہ کر لیا کرو، گھر میں بیٹھ کے جو سلائی آتی ہوگی وہ کرتی ہوگی۔ اب میں سلائی کا کام کرتی ہوں، مجھے جو آتا ہے میں کرتی ہوں، لیکن اب نہیں آتا۔ انسان پہ جب مشکلیں آتی ہیں تو وہ اپنے آپ پہ کھڑا ہونا سیکھتا ہے، اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا سیکھتا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ لوگوں سے بھیک مانگ رہا ہے۔ میں اگر ویڈیو اپلوڈ کرتی ہوں تو میں کیا کمنٹس میں یہ کہتی ہوں کہ پلیز میری ہیلپ کر دیں۔ اب ہمارا یو پی ایس کی بیٹری ختم ہے، ٹھیک ہے، 3 سال ہو گیا، رات کو لائٹ آف ہوئی ہے، 5 بچے تھے، 5 بچوں کو میں ان کے سر پہ کھڑی ہو کے پنکھی کبھی ایک طرف پنکھی لے کے جاتی تھی، کبھی دوسری طرف، پورا 1 گھنٹہ 10 سے لے کے 11 بجے تک میں پنکھی جولتی رہی ہوں۔ پھر لائٹ آئی ہے، پھر 1 بجے گئی ہے، 1 سے لے کے 2 بجے تک میں ان کو پنکھی جولتی رہی ہوں، ٹھیک ہے۔ اب آپ جیسے جو جاہل اور کمینے مرد ہوتے ہیں نا، جن کو عورت کی عزت کا خیال نہیں ہوتا، وہ صرف لتر لتر زبان نہیں چلا سکتے ہیں اور کچھ نہیں کر سکتے۔ میرا ہسبینڈ ہے، وہ سعودیہ میں رہ کے کماتا ہے، اب دوسری شادی کے لیے اس کے پاس پیسے ہیں، لیکن بیوی کو گھر میں کیا چاہیے، بیوی کے بچوں کا خرچہ کیا ہے، خرچہ بڑھا ہے یا نہیں بڑھا، یا کہاں سے وہ کھاتی ہوگی، شادی ہے، شادی پہ اسلامیہ دینی ہے، بچوں کے جوتے ہیں، بچوں کے کپڑے ہیں، وہ کہاں سے آتے ہوں گے۔ ایک مرد جب جانتا ہے نا یہ چیزیں کہ ہم اسے اتنا خرچہ بیچتے ہیں، اتنے خرچے میں اتنا گزارا ہے، مہنگائی بھی ہے، لیکن وہ جان بوجھ کے میرا ہسبینڈ مجھے ذلیل کرتا ہے، تو میں کیا کروں؟ میں چپ کر کے ذلیل ہوتی رہوں یا بچوں کو بھوکا رکھوں؟ بتائیں آپ لوگ اتنے گندے گندے کمنٹ پتہ نہیں کیوں کرتے ہیں، شرم بھی نہیں آتی آپ لوگوں کو، رحم بھی نہیں آتا۔ آپ کی اپنی مائیں بہنیں کوئی نہیں ہوتی گھر پہ؟ اگر آپ کی اپنی مائیں بہنیں کے ساتھ ایسا کچھ ہو تو آپ کیا کریں گے؟ بدتمیز جاہل قسم کے انسان ہوتے ہیں ایسے، جاہل قسم کے انسان، وہ صرف اس لیے کمنٹ کرتے ہیں کہ عورت شاید اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو جائے گی، ہمیں جوتی کی نوک پہ رکھے گی۔ آپ جیسے مرد ہوتے ہی جوتی کی نوک پہ رکھنے کے لیے ہوتے ہیں۔ تو میں نے نا اسے کمنٹ میں بڑی بڑی سنائی ہیں، میں نے کہا دفعہ رہو، بدتمیز انسان۔ کسی کی خوشیاں دیکھ کے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں خوشی نصیب کی ہے، یہ نہیں کہ آپ جیلس ہونا شروع کر دیں کہ فلانے کو خوشی کیوں ملی ہے اور ہمیں کیوں نہیں ملی۔ تو یہ ہوتی ہے بات۔ اینڈ یہ میرے سسرال والوں کی شادی ہے، میرے ہسبینڈ کے جو ماموں ہیں نا، ان کی بیٹی کی شادی ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس ایونٹ پہ میرے بچوں کے چپل نہیں تھے، میں نے کسی سے ادھارے پیسے لے کے پہلے ان کی چپلیں لیں، کپڑے سلائی کروا کے رکھے ہوئے تھے، بیٹیوں کے کپڑے میں نے خود اپنے بچوں کی ساری ضرورتیں، ساری خواہشیں پوری کی، اور اس شادی کو ایونٹ رشتہ دار ان کے ہیں، ہمارے رشتہ دار میں شادی ہو جائے نا، میری بھانجیوں کی شادی ہوئی ہے، میرے بھنیے کی شادی ہوئی ہے، لیکن میرے ہسبینڈ نے 1 روپیہ بھی نہیں دیا۔ تو آپ مرد لوگ نا ذرا احتیاط سے بات کیا کریں، شرم نہیں آتی آپ لوگوں کو ذرا سی بھی ایسی باتیں کرتے ہوئے؟ اور جو لوگ میری بات سے اتفاق کرتے ہیں وہ کمنٹ میں لازمی بتائیں، اور جو نہیں مانتے اس بات کو کہ کیا یوٹیوب پہ فیس لیس کنٹینٹ بنانا بری بات ہے، آپ لوگ مجھے کمنٹ میں لازمی بتائیے گا، اور پلیز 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 میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور دوسروں تک زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، اور ایسے اگر گھٹیا کمنٹ آپ لوگوں کو آتے ہیں تو آپ لوگ ایسے بندوں کو ٹھوک کے جواب دیا کریں، کیونکہ کوئی بھی بندہ آپ کو گھر میں آ کے کھانے کے لیے نہیں دیتا۔ اسی کے ساتھ میں ولاگ کا اینڈ کرتی ہوں۔